नेकी कर दरिया में डाल, लेकिन अब क्या है, नेकी कर फेसबुक पे डाल। कितनी हजरत सस्ते दामों अपनी नेकी बेच देते हो हजरत, चंद लोगों को दिखाने के लिए अपनी नेकी बेच देते हो। हालांकि इन लोगों के इख्तियार में क्या है, तू जितना मर्जी हजरत इन लोगों को साज के दिखा, कर के दिखा, कुछ नहीं। व तो इज्जु मन तशा, उसको दिखा भाई, इनको क्या दिखा रहा है। अगर वो राजी हो गया, वो ऑटोमेटिक इनके दिलों में तेरी मोहब्बत डाल देगा। तू क्या इनको दिखा रहा है, कोड़े दामों अपनी नेकियां मजरदी जाया कर रहे हैं। नेकी कर दरिया में डाल, फेसबुक से बचो मेरे बच्चों, नेकी कर दरिया में डाल। इनको दिखाने का क्या फायदा, बड़ा हजरत वो दिखाया। और मियाँ साहब ने तो कमाल ही कर गया यार, क्या कहते हैं, जिसने उच्चा नाम रखाया चुल्हे दे विच सड़िया। जिन्हों अल्लाह उच्चा करे, जिन्हें आप ही कोशिश की ना उच्चा होने की, मैं इंज करके मैं, उंज करके मैं, जिसने उच्चा नाम रखाया चुल्हे दे विच सड़िया। नीवा हो के लंग मुहम्मद ते लंग जाएगा अड़िया। आप ही कुछ भी नहीं होता जी, भावें तू इंज कर ते भावें तू इंज पिया कर, होगा तब भी जब वो चाहेगा। उसको दिखाओ, तेरे इनको दिखाने से क्या होता है, ये कुछ नहीं कर सकते जब तक मेरा अल्लाह ना चाहे, ये कुछ नहीं कर सकते हैं। फिर मियाँ साहब बोले ना, आप क्या फरमाते हैं, जे ओ बेली सब जग बेली ते अनबेली बेली है। उधर से हुआ है पुत्र, मेरा इसमें कोई कमाल नहीं। उसको दिखाओ हजरत, इनको न दिखाओ, उसके लिए करो हैं। हजरत मेरे मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने दरवाजे के बाहर बैठे रो रहे हैं। एक हजरत अली पाक का मुहिब गुजरा, जब उसने, भाई हजरत अली रो रहे हो, किसका दिल करता गुजरने, खड़ा हो गया वो, अर्ज करता है मौला क्यों रो रहे हैं। मफहूम है बात का, फरमाया लगता है अल्लाह अली से नाराज हो गए। और करता है हजरत अल्लाह ज़माने से नाराज हो सकता है, अली से नाराज नहीं हो सकता, क्योंकि जिसके लिए अल्लाह के महबूब कहे मन कुन्तु मौलाहु फहादा अली मौला है, भाई उसे अल्लाह नाराज होगा। जिसके लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाए अली को देखना इबादत है, जिसके लिए नबी अलैहिस्सलाम फरमाए अली का जिक्र इबादत है, उस अली से उस अली से नाराज होंगे। कहा नहीं, मुझे लगता है हो गया। और करता है हजरत कैसे पता लगता है आपको, आपने फरमाया 10 दिन गुजर गए, अली के घर में मेहमान ही कोई नहीं आया है। लेकिन तेरा मेरा की मर्ज है, अंब चूपन तो पहले कुंडी ला के चूपीए, कोई आ ही ना जाए। ये ਜਿਹੜੇ ਤੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਚੂਪੇ ਨੇ ਅਸਲ 'ਚ ਇਹਨਾਂ ਅੰਬਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅੰਬ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦਾ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਇਆ, ਉਹਦਾ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਚੂਪ ਗਿਆ। सीधी बात करूंगा, मैं सही बात करूंगा। ਜਿਹੜਾ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾ ਕੇ ਯੂਰਿਕ ਐਸਿਡ ਹੋਣ ਡਿਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਕੋਲੀ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦੀ ਸੀ, ਉਹ ਕੋਲੀ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਖਾ ਗਏ। ये जो जिगर खराब हो रहे हैं ना, ये जो गुर्दे खराब हो रहे हैं, जो ब्लड प्रेशर हो रहा है, क्यों हो रहा है? क्योंकि एक कोली ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮਾੜੇ ਦੀ ਸੀ, ਉਹ कोली भी तू ही खा गया, ਉਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ब्लड प्रेशर की चाहिए। मैं हजरत मेरे उस्ताद, अगर कोई देखना चाहे मैं दिखा सकता हूँ, चल 90 के करीब उम्र है हजरत जी, गोश्त ही खाना। मैं बड़ी देर बात है, मैं उस दिन भी गया तो गोश्त ही खा रहे थे, और मैंने अर्ज की मैं हजरत इतना गोश्त ना खाया करो, बीमार हो जाओगे। गुस्सा चढ़ा, उन्होंने फरमाने कि जो चीज़ अल्लाह के रसूल को पसंद हो वो कैसे बीमार कर सकती है किसी। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया बादशाह है ये जो गोश्त है सालनों का, सुरीद नबी अलैहिस्सलाम को पसंद था। गुस्सा किया, उन्होंने कहने लगे वो चीज़ किस तरह बीमार कर सकती है जो चीज़ अल्लाह के रसूल को ना पसंद हो। मैं हजरत डॉक्टर से मोड़ देने पे खान जी यूरिक एसिड हो जाएगा, ब्लड प्रेशर हो जाएगा। फरमा लगे ना यूरिक एसिड होगा ना ब्लड प्रेशर होगा, उसको होगा जो अकेला खाएगा। फरमा लगे मैं खान तो पहले एक कोली किसी घर भेज छड़ी दी है, मुझे ये कुछ नहीं। ये गड़बड़ इसलिए हो रही है जेड़ा तू ते मैं कला खान डे बड़ा अंब असी कुंडी मार के चूपने, वो कुछ अंब माड़े आते सन पुत्र, तू वो भी चूप गया तो फिर तू बीमार तो होना ही होना। चुप करके दे दे मियाँ माड़े। हाँ पुत्र क्या कह रही है शरीयत? शरीयत तो कह रही है छिलके भी बाहर ना फेंक, किसी गरीब का देख के दिल ही ना दुख जाए। शरीयत तो कह रही है गोश्त खा के हड्डियां भी बाहर ना फेंक, किसी गरीब का दिल ही ना दुख जाए।
ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਰੀ ਗਲੀ ਵਿੱਚੋਂ ਅੰਬ ਦੇ ਛਾਪਰ ਲੈ ਕੇ ਘਰ ਵੜ ਜਾਂਦਾ। ਕੱਲਿਆਂ ਨਾ ਖਾਓ ਪੁੱਤਰ, ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਅਸੀਂ ਲੈਣ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਜੇ ਖਾਣਾ। अहले बैत अतहार नहीं था उनका तरीका, सिद्दीकी अकबर नहीं था उनका तरीका। इसीलिए तो हज़रत जी दिन ब दिन शिकंजा टैट हो रहा है हम पे, क्यों? कल्याण खा रहे। अब चलो मजमून तवील हो जाए इसलिए मैं वापस कल्याण पुत्र वंडो है। और मैं चलो अब गर्मी भी है तो मुझे हाफिज साबिर साहब याद आ गए। मैं खुद वो उर्स पे था, मैं हजरत उधर वो किसी ने यार हाथ उसने जान निकाल दी बात सुना के। ओ बस जी मेरे बच्चे, ओ बस जी भाई, मैं तो कोई गल ही नहीं आई सुनाई कि जिहदे पैसे सुटे जान हजरत जी। मैं तो पैसे सुटन दी, मैं किहड़ी गल आई सुनाई कि उहदे पैसे सुटे जान हजरत। इसलिए ये पुत्र वो जिन्हां दा हक ही उन्हां नूं दो जाके। उलमा से मोहब्बत करो, मैं नहीं कर रहा, लेकिन है कि ये वाला अंदाज नहीं ठीक है। जे अगर है तो जाते हुए चुप करके जेबे पा छड़ो हजरत। वैसे वो नहीं जे पाता कोई, कैमरे अगे सुटते जी। सही बात है, मैं आपको बता रहा हूँ। मेरा तजुर्बा है जी इतने तो चलो मैं नरमी कर रहा हूँ सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं लेट हूँ, तो हूँ दाबे मारना मेरा हक नहीं बनता। जब मैं टाइम ना आ जाता मैं तुहानू रुपया भी नहीं सुटन देना, क्योंकि मैं इसलिए अब आपको रिलीफ दे रहा हूँ क्योंकि मेरा भी कसूर है, मैं लेट आया हूँ, इतनी गर्मी में बच्चे बैठे हुए हैं। तो नहीं तो मैं हजरत जी 1 रुपया मैं तुहानू सुटन दिया, मुझे पसंद ही नहीं। इसका तरीका है कि जाते हुए कई बार हजरत वैसे ऐसे हुआ है कि वो बंदा साढ़े सामने थदी लैके बैठा है, मैंने कहा सुटने नहीं, वो अज तक इंज नहीं होया कि किसी ने जेबे पाड़िया, चलो सुटन को मना किया, हूँ ही लै सुटते कैमरे अगे ही ने, क्योंकि कलियां तो नहीं ना फिर कैमरे च पता लगना कि कुछ होया, कैमरे अगे सुटते नहीं। आज तक नहीं जी हुआ कभी मैंने किसी को पैसे फेंकने से मना किया हो और उसने कहा हो कि हजरत मैं तो लिया ही तुहाडे वास्ते, चलो तुसीं नहीं सुटन देते, चलो जांदियां ले लो, जांदियां नहीं जे फड़ाए कभी किसी ने, कैमरे अगे सुटते ने हजरत जी। क्या करें जी, बस लग गया कैमरा में हजरत जी, अल्लाह माफ़ करे जी। हैं वो हजरत अल्लामा साहब भी आ गए हैं, उथे हजरत किसी ने ये वाक़या सुनाया, कोई मलक साहब थे तो साहबजादा साहब ने सुनाया। वो कहते हैं जी गर्मी बड़ी, तो जिहड़ा हाफिज साहब कल आए ना वो आके आखे कि आप सब दुआ करो बारिश हो जाए। तुहानू पता हाफिज साहब अली साहब की दुआ, अल्लाह बाबा हाथ चुकता ही तो इंज लगता ही कि इन्हें हुण मना के थले करने ने है। भाई अंदाज होता है ना दुआ करने का। हम तो आप तो और आप तो मैं तड़ी से मांगते हैं, आप और मैं तकब्बुर से मांगते हैं, आकड़ से मांगते हैं, एटीट्यूड से मांगते हैं अल्लाह से। लेकिन मांगना हो तो फिर तरीका मियाँ मोहम्मद बख्श साहब वाला कर देना। क्या कहते हैं, दर तेरे ते मैं अड़ियां कर सा जिवें बाल अयाना है। कभी तू एटीट्यूड में मांगता है, तकब्बुर में मांगता है, आकड़ में मांगता है। मियाँ आना कभी इस लेवल पे लाभ ने आपको ते मांग, अमरीका की बादशाही मांग, खुदा की कसम किसी को मांगनी आती हो दे देगा वो भी। तू मांग किससे रहा है मियाँ, जो सिर्फ करीम नहीं अकरमुल अकरमीन है, जो सिर्फ रहीम नहीं अरहमुर राहिमीन है। किसी को तरीका भी तो आए ना मांगने का। हजरत जी उलमा बैठे हैं, उसने खुदाई दावा किया था, बस स्टाइल आता था उसको मांगने का। खुदा दावा करने के बावजूद वो बारिश मांग लाया था जाके नमरूद हजरत, उसने मांगने का तरीका आता था उसको। उसने जनाब वो जाके चलो बात लंबी हो जाएगी, बारिश ना होए। वो मलक साहब जिन्होंने ये बात सुनाई ना, वो कहते हैं आप साहब ने ना को मदरसे का बच्चा भेज के मैंने बुलाया, कहते मैं आया, आप साहब ने 1000 निकाल के दिया और कहने लगे जी इहदा कीमा ले आना है, तो कीमा वो ले आना जिहड़ा घर खांदे, क्योंकि होता है ना वखरा। मैं एक दिन कसाई कल गया, मैंने कहा यार एक ना कीमा दे, मैंने कहता है घर खड़ना या कुछ होर। मनी घर खड़न तो कुछ होर च की नहीं, अगर घर खड़ना है तो फिर ना माडी पावांगा ना छिछड़ा पावांगा, तो जे किसी को देना तो फिर मैं सारा कुछ ही पावां। लगदी लानत होए जालमा, जे किसी को देना रब की राह तो बहुता सोना कर, वही अल्लाह की राह में है जी। जैसे हम नहीं करते कोड़ा मान तो छोटा गोश्त ते अल्लाह के नाम से चने वाले चौल कोड़ा मान ते छोटा गोश्त, अल्लाह और अल्लाह के रसूले पाक के नाम से चने वाले चौल। डंडियां बड़ी मारते हैं हजरत। अल्लाह उन्होंने क्या कहा था, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और जो ईमान वाले वो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े सख्त हैं।
तू चणिया वाले चौल दे के टरकान डे जरा मेरे इमामे हुसैन वे अली असगर भी दे छड़े अली अकबर भी दे छड़े कोड़ा मान ते छोटा गोश्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल के नाम ते चने चलो जिसको है ही चनों की तौफीक है वो बाकी जेडे को ताड़े मेरे वर्गे ने नहीं पता सुनन दई ओदे नाल जान दी हुई तो उसी की थी हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ है। तो वो कहते हैं जी मुझे आप साहब ने कहा कि सोना कीमा मसलन ना हड्डी तो ना ही छिछड़ा शिछड़ा कोई। मलक साहब कहते हैं मैं कीमा लेके ना आ गया मदरसे में ला के कीमा पेश किया कीमा लेके मुझे कह लेंगे मलक साहब जाओ। कहते हैं मैं नहीं गया मैं बाहर जाके ना छुप गया मैं देखना चाहता था आप साहब कीमे का करदे कीमे। अब आप साहब की मस्जिद से बाहर निकले अलामा साहब बैठे हैं एक इस तरफ रास्ता जो गली गली जाएगा एक इस तरफ रास्ता जो बड़ी सड़क की तरफ। कहते हैं आफा साहब उधर नहीं पे पतलियां गलियां नू पे कहते मैं भी पीछे पीछे टुरन लग गया अल्लाह के वली थे। कहते थोड़ा सा आगे जाके कहने लगे मलक साहब जो फिर आना ही है तो ना लाओ छुप के तो ना हो है। कहते मैं साथ चल पड़ा। कहते अड्डे में पहुंचे अड्डा क्रॉस किया आगे खेतों में उतर गए। कहते जब खेतों में गए तो वहाँ जाके क्या मंजर है कि एक कुत्ती सूई दी है लेकिन उन्हें पिछलियां लत्तां ना टुट गई दी ने को बच्चों के लिए असी भी जो हजर जी गड्डी ते चढ़े हुई है तो किहड़ा कुछ वेखने हजर किसी ते मिट्टी पई है किसी ते चिक्कड़ पिया है कोई किसी जानवर नूं सट वज गई है सानू हजरत कित्थे गड्डी ते बैठे होंगे वो भी कोई जाते ना उसकी टांगें तोड़ गया हुआ था बच्चे थे। अब वो पहुंच तो गई बच्चों तक लेकिन आगे बच्चों के लिए कोई खाना शाना वो नहीं वो भी भूखी है उसके भूखी होने की वजह से दूध भी कोई नहीं वो बच्चे मुंह में ठंड डाले हैं दूध नहीं आ रहा वो भी बिलक रहे हैं उसकी आंखों में भी आंसू हैं जी। कहते आप साहब गए और उन्होंने क्या किया कि वो जो है ना वो कीमे का शापर खोला देखो कैसे अल्लाह के वली थे खोल के तो सूट नहीं छड़िया। आपको पता है शापर से खाना औखा काम है। जिन्होंने बात बताई कहते हैं आप साहब ने शापर को इतना फोल्ड किया कि उसको प्लेट बना दिया फोल्ड कर कर ताकि उसको खाने में दिक्कत ना हो। उसको प्लेट बना डाला फोल्ड कर करके शापर प्लेट नुमा कर दिया। कहते हैं उसके आगे रखा पता नहीं कब की भूखी थी टुट पई कीमे उत्ते कीमा खा खू के आप सब बह के वेखते ने देखा जसरू डिगन डे हैं साबिर अली साबिर हैं तू अपने मदरसे में बैठा और अल्लाह की मखलूक भूखी है यही ख्याल होगा ना दिल में तुझे पता ही नहीं चला कोई है। वो कहते हैं उन्हें कीमा खा लिया कहते वो कीमा खा लिया ना तो हाफिज साहब उठे और कहते मैंने देखा उन्हें आसमान अल मुँह करके ना को आवाज़ कढ़ी। मलक साहब कहते हैं कि जब हम गए ना कीमा देने तो गर्मी की वजह से पसीने में भीगे गए लेकिन कहते हैं जब कीमा दे के आया तो फिर बारिश में नहाते आए। कलियां ना खाओ ध्यान करो। मेरे मुर्शद फरमाते होंगे हैं सुलेमान जे तेरी जेब च 1000 वाधू है ना तेरे अखराजात सारे कट के वाधू पे आदा तो पुत्रा वो 100 रुपया किसी माड़े का चुप करके दे दे बाकी फिर लैना उन्होंने आंदा ही बाकी लैना उन्होंने आप ही दे दे जोड़ा तेरी जेब 1000 वाधू पे है ना तेरे खर्चे कट के वो 100 रुपया किसी माड़े का है। ये सारी पुत्र खराबियाँ इसलिए होने लगी हैं असी कहने हैं कलियां खाना सारा। ये पुत्र उनका तरीका पाक नहीं था बल्कि उन्होंने क्या किया उन्होंने खाया ही नहीं उन्होंने सिर्फ खिलाया। हजरत अली पाक बैठे हैं को फ़कीर आया सदा लगाई आपने फरमाया मैं तो खुद दुनिया को 3 तलाक़ें दिए बैठा हूँ तुझे क्या दिया सामने घर दस्तक दे तुझे तेरी सोच से भी ज़्यादा मिलेगा। उसने दस्तक दी इमाम हसन मुश्तबा रज़ी अल्लाह तआला ने बड़ा ही दिया लिखा जी ऊँट ते रख के उन्होंने लैके जाना पिया। जब थोड़ा सा आगे गया ना तो दिल में ख्याल आया वो मैं इन्नी दूरों आया तो मैनू इन्ना दे छड़िया वो सामने जड़े बैठे इन्होंने कभी पूछे ही नहीं है। वो फिर आया दरवाजे पे दस्तक दी इमाम हसन पाक ने दरवाज़ा खोला कहते जी मैं इतनी दूर से आया हूँ इतना दे दिया वो जो सामने बैठे हैं कभी उनको भी पूछा करें। इमाम साहब ने कहा पता है वो जो सामने बैठे हैं कौन है उन्होंने कहा जी मैंने नहीं। फरमाया ये अली उल मुर्तज़ा है ये अली उल मुर्तज़ा है ये शेर खुदा है और ये जो तू कह रहे ना उनको दे जो मैंने तुझे दिया मैंने उन्हीं के दिए में से दिया है और मैं उनका बड़ा बेटा हसन हूँ हजरत जी। इसीलिए तो हजरत इकबाल ने
امت کے آگے گلا کیا تھا. بھائی دو ہی حال ہے نا امت کے پاس, یا امیری ہے تو یہاں غریبی ہے. وہ کہتا ہے اگر امیری ہے تو پھر امیری حضرت عثمان غنی والی جیسی ہونی چاہیے, اور اگر فقیری ہے تو پھر فقیری حضرت علی پاک جیسی ہونی چاہیے. تو پھر اقبال رو کے کہتے ہیں نہ حیدری فقر ہے, نہ حیدری فقر ہے, نہ دولت عثمانی ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک کی بارگاہ میں کوئی سائل آیا, میں کیسے کہوں میرے نبی پاک کے پاس کچھ نہیں, اپنے عثمان کی شان دکھانی تھی. اگر یہ سارا کچھ نہ دیکھتا, میں آج آپ کو حضرت عثمان غنی کی یہ بات سناتا, میں کیسے کہوں میرے نبی پاک کے پاس کچھ نہیں تھا. نہیں, ایسا کوئی محبوب ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. کیا کیا نہیں ملتا دو جہاں کو تیرے در سے, ایک لفظ نہیں ہے کہ جو تیرے لب پہ نہیں ہے. میں نہیں کہوں گا میرے نبی, صرف حضرت عثمان غنی کی شان دکھانی تھی. کہا میرے عثمان کے پاس چلا جا. وہ جب حضرت عثمان کے گھر آئے نا, آگے حضرت عثمان غنی اپنی زوجہ کی تربیت کر رہے ہیں. کیا فرما رہے ہیں, رات کو تو نے دیے میں بتی موٹی کیوں بنا کے رکھی, زیادہ تیل لگا ہے, آج بتی بریک بنائیں تاکہ تیل کٹ لگے. وہ بندہ کھڑا سن کے لے بھائی, جو بندہ اس بات پہ بھی اپنی بیوی کی تربیت کر رہا ہے کہ بتی موٹی کیوں بنائی, تیل بوتا لگو, کتنا تیل بوتا لگ گیا ہوگا. وہ چالو دلہ واپس چلیے تینوں نے کی دینا ہے. ظاہر ہے اگر نبی پاک علیہ السلام نے بھیجا تھا پھر کوئی نہ کوئی معاملہ بھی تو ہوگا نا. عثمان بندہ بھیجنا ہوں, وہ ہیں حضرت عثمان غنی باہر تشریف لائے, بندہ واپس جا رہا تھا. آواز دے کے کہا بھائی اگر آیا تو ملے بغیر ہی جا رہا ہے, بات بتا. اس نے کہا جی میں اللہ کے رسول کی بارگاہ میں گیا, انہوں نے آپ کی طرف بھیجا. میں آیا تو آپ اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے تھے, ان کی تربیت کر رہے تھے, یہ بتی موٹی کیوں بنائی ہے, تیل بوتل لگے, آج بریک بنائی تیل کٹ لگے. تو میں نے کہا جو بندہ اس بات پہ بیوی کی تربیت کر رہا ہے انہیں تینوں کی دینا, چل چلا چلیے. لکھا جی بہت زیادہ مال عطا کیا, اتنا مال عطا کیا کہ وہ حیران ہو کے عرض کرتا ہے عثمان غنی کی بارگاہ میں, حضرت اندر کی شیت ہے کی. فرمایا وہاں سختی اس لیے کی کیونکہ وہ ہے جس کا جا کے عثمان نے اللہ کو جواب دینا ہے, جس کا عثمان سے سوال ہونا ہے. اس لیے کہا ہاتھ گھٹ, اونا کا خرچ, اونا کا لاج دا جواب دے لیں. اور کہا ادھر ہاتھ اس لیے کھول دیا کیونکہ یہ وہ ہے جس کا کل جا کے عثمان نے اللہ سے اجر لینا ہے. میں اب اگر اس کو پنجابی میں لاؤں نا پتر, تو پھر یہ اس طرح ہوگا کہ ان کا انداز یہ تھا کہ رب لئی لکھ, اللہ پاک لئی لکھ, اپنے لئی ککھ. اور اسی الٹا, اسی کی کرنے ہیں اپنے لئی لکھ رب لئی ککھ, الٹ کر دیا. اپنے آج جناب 14 پرو میکس 4.5 لاکھ والا پڑے ہے, لیکن اللہ دی راہ 4.5 لاکھ خرچن دا جگرا کوئی نہیں ہے. اللہ واسطے 400 ہی نکلنا ہے حضرت, اللہ واسطے 400 ہی نکلنا ہے یا 4000 ہی نکلنا ہے, بہت مشکل. لیکن ادھر کیا تھا, رب لئی لکھ, رب لئی, بلکہ میں کہوں گا تھوڑا آگے آؤ تو رب کے لیے علی اصغر ہے, رب کے لیے علی اکبر, رب کے لیے امام قاسم, رب کے لیے حضرت عباس علمدار, رب کے لیے پھر آخر میں حسین پاک بھی ہے. پتا تھا نا رب کا کہ رب ہے کیا, ہمیں کیا ہڈی کی جانے بلا. ہمارا تو رب سے اتنی تعلق ہے کہ کام پیج کو بلا بلو لینے ہیں, باقی کون رب تے کون, سیدھی بات ہے. بھائی کا اگر کوئی کام نہ پڑے تو ہم نے کبھی یاد کیا اللہ پاک کو؟ ہمارا تو کام کا تعلق ہے اس کے ساتھ. بیمار ہو گئے پھر یاد کر لیا, کوئی پریشانی آ گئی پھر یاد, باقی کون یاد کرتا ہے؟ وہ بیٹا مقصد تھا, ہم نے اس کو ضرورت بنا دیا. بہرحال بات بڑھتی جائے گی, میں بات سمیٹ لیتا ہوں. حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ, محفل سجی ہے میرے امام پاک کی. حضرت نبی علیہ السلام نے فرمایا میرا یہ بیٹا سردار ہے, سید ہے, میرا بیٹا سردار ہے, امام حسن رضی اللہ تعالیٰ. محفل سے اب تو حضرت اداب محفل کا بالکل بھی کوئی خیال نہیں رکھا جاتا, بس سارے کہتے ہیں یہ گئی بیٹھنا. اللہ اداب محفل یہ ہے آگے بڑوں, بزرگوں, علماء, صلحاء کو جگہ دی جائے.
باقی پیچھے پھر اب ظاہرہ امام صاحب کی محفل تھی, اگے سارے بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, تابعین کا دور مبارک. ظاہرہ بھائی جتنے بیٹھے تھے امام صاحب کی محفل میں تابعین تھے نا, تابعین تو پکے تھے سارے, ہو سکتا ہے کوئی صحابی رسول بھی بیٹھے ہوں. امام صاحب نے تربیت کس طرح کی, آپ نے سب کو مخاطب کیا. آپ نے فرمایا مفہوم ہے بات کا, اگر میں کوئی تم سے سوال کروں تو جواب دو گے؟ سب نے عرض کی امام صاحب آپ شبیہ مصطفیٰ ہیں, اب گلشن فاطمہ کا مہکتا ہوا پھول ہے, جتنا گڑ اتنا میٹھا. اب دیکھو نا حدیث پاک کا مفہوم ہے. فرمایا اپنی ہر نماز کو اپنی آخری نماز سمجھ کے پڑھ. مثال کے تو گلوں نہیں لانی, آخری پڑھ, پتہ نہیں پھر موقع ملنا ہے کہ نہیں ملنا ہے. اس لیے گناہگار کہتا ہے کہ جب کبھی ذکر کا موقع ملے تو یہ سمجھ کے کر پھر پتہ نہیں موقع ملنا ہے کہ نہیں ملنا ہے. اب دیکھیں نا جی, جن کے نام پہ ہم بیٹھے ہیں اہل بیت اطہار, میں پڑھ رہا تھا حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ, کیسے بڑے لوگ تھے حضرت. کیونکہ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ بروز قیامت صحبت کے بارے میں پوچھا جائے گا, اس لیے پھر حضرت وہ جو آنے والے تھے نا ان کو کچھ نہ کچھ اچھا دے کے بھیجتے تھے حضرت. جیسے پیری مریدی کا بھی یہی مقصد ہے, لیکن کیونکہ اب فی زمانہ بس سب الٹا پلٹا ہو گیا, پیروں کو مریدوں کی بھوک پڑ گئی, اور پھر مرید بھی وہ جو پیسے والے ہیں. غریب نہ کسی کا مرید ہے نہ غریب کا کو پیر ہے حضرت. جی پیر بھی پیسے والوں کے اور مرید بھی پیسے والے حضرت. غریب کا تو, لیکن بھائی غریبوں ٹینشن نہیں لینی ہے, جو نہیں پیر غریبوں میں مرید کر دیتے, اللہ اور اللہ کے رسول ہیں تمہارے حضرت. نبی علیہ السلام نے فرمایا میری امت کے غریب میری امت کے امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. آپ نے ٹینشن نہیں لینی اگر آپ کو غریب ہونے کی وجہ سے کوئی منہ نہیں نہ لگاتا. مجھے پتہ ہے حضرت, نہ کو ساڈے جیا خطیب کسے غریب دا یار, نہ کو نعت خاں کسے غریب دا یار, سارے میران دے یار نے. تو آپ نے ٹینشن نہیں لینی کوئی بھی, آپ نے بالکل پریشان نہیں. نبی علیہ السلام نے جو آپ کو عطا فرمایا, یہ جتنے ہم امیر ہیں گاڑیوں والے, ہم نے تو بہت پریشان ہونا آگے جا. ہو سکتا ہے حضرت میں اس گھڑی پہ پھنس جاؤں, میں اس کا ہی نہ جواب دے سکوں, کیوں اتنی مہنگی گھڑی تو نے اپنی کلائی پہ باندھی تھی. ہو سکتا ہے وہ جو میری باہر گاڑی میں موبائل پڑا ہے ایپل آئی فون, میں اس پہ پھنس جاؤں گا, تو ہی تو چھالا مار دیں لنگ جانے, اس لیے ٹینشن نہ لیا کرو. فرمایا میری امت کے غریب میری امت کے امیروں سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے. اور یہاں جتنے امیر بیٹھے ہیں نا, میں آپ کو دعوت, اگر جنت جانا چاہتے ہو تو غریبوں سے پیار کیا کرو حضرت. میں سچ کہہ رہا ہوں, یہ جتنے امیر ہیں ایک کل کسی غریب دی وجہ نہ بخشے جانے نے, باقی بخشش والی بات کوئی غریب حضرت ادھر گواہی دے دے گا, ہاں یا اللہ انہیں میری بچی بھی آئی سی. کوئی غریب ادھر گواہی دے دے گا, ہاں یا اللہ اس کے پیسوں سے میری چھت بنی تھی. کوئی یتیم ادھر گواہی دے دے, ہاں یا اللہ اس کے پیسوں سے میرا چولہا جلا تھا حضرت. لیکن بس کیا کریں حضرت جی, میں نے احباب کو دیکھا ہے جیسے جیسے پیسے آتے ہیں دل سخت ہوتے جاتے ہیں, یار بدل جاتے ہیں, دوست بدل جاتے ہیں, غریب رشتہ داروں کو چھوڑ دیتے ہیں, غریب دوستوں کو چھوڑ. جی میرا سٹیٹس نہیں, وہ کیا تیرے سٹیٹس کو ہو گیا, کیا بدلا ہے تیرا؟ بس اتنا ہی بدل گیا نا, پہلے تو وہ ڈسکے سے لے کے عام سوٹ پہنتا تھا, اب تو ذرا گل احمد پہنتا ہے, باقی بدلا کیا ہے تیرا؟ پہلے ذرا تو کسی کھوکھے شوکھے سے بھی دال روٹی کھا لیا کرتا تھا, اب ذرا 5 سٹار جاتا ہے, بدلا کیا ہے باقی تیرا؟ وہی تو ہے. پہلے بھی تیری آنتوں میں پخانا تھا, اب بھی تیری آنتوں میں پخانا ہے. پہلے بھی تیرے مثانے میں پیشاب تھا, اب بھی تیرے مثانے میں پیشاب. پہلے بھی جب تو بولتا تھا تیرے منہ سے تھوک گرتا تھا, اب بھی تھوک ہی گرتا ہے. پہلے بھی تیرے پھیپھڑوں میں بلغم تھی, اب بھی تیرے پھیپھڑوں میں بلغم ہے. پہلے بھی تیری رگوں میں خون تھا, اب بھی خون ہے. پہلے بھی تیرے پتے میں صفرا تھا, اب بھی ہے. پہلے بھی تیری دلی میں صدا تھا, اب بھی ہے. پہلے بھی تیری اصل مٹی تھی, اب بھی مٹی ہے. مجھے نہیں سمجھ آتی بدلتا کیا ہے. نہیں بدلتا نہیں, اصل میں بندہ بدل جاتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا جی وہ پیسہ آنے سے بدل گیا, بدلتا نہیں, بندے کا اصل باہر آ جاتا ہے. اس لیے پتر جب مالک دے نا تو یہ کام کرنا کر. یہ آج ہم جن کے نام پہ اکٹھے ہیں ان کے اب وقت اتنا نہیں, احباب بھی کو تعاون نہیں کر رہے. آپ ان کا انداز پڑھیں, آپ حیران رہ جائیں. لکھا جب حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غسل دینے کے لیے آپ کے جسم مبارک سے کرتا اتارا گیا نا,
تو آپ کی پشت پہ باقاعدہ نشان تھا حضرت جی. اسے اگر میں اپنی پنجابی میں چنڈی کہوں تو، کیونکہ اگر بندہ تسلسل سے کوئی کام کرے تو وہ کام اپنا نشان چھوڑتا ہے. وہ باتیں شروع ہو گئیں، بھئی یہ تو شہزادے ہیں، یہ تو نوجوانان جنت کے سردار ہیں، یہ تو سواری بھی اللہ کے رسول کی مبارک پشت پہ کیا کرتے تھے، ان کی پشت پہ کاہے کا نشان؟ غلام پاس کھڑا رو پڑا، کہا امام نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کبھی میرا راز نہ کھولنا. ہم تو کہتے ہیں نا بہانے بہانے سے پتہ لگے، لیکن وہ کیا تھے؟ راز نیکی. اب تو حضرت ہمیں ان کیمروں کی ایسی عادت پڑی ہے، جب تک یہ کیمرہ نہ لگے حضرت ایک دانہ ہم کسی کو دینے کو تیار نہیں پتر. نیکی کر، اس کو دکھاؤ، اس کو دکھاؤ، ان کو نہ دکھاؤ، اس کو دکھاؤ. دکھاوا امت کو کھا رہا ہے، دکھاوے کے بغیر کوئی عمل ہی نہیں. اس کو دکھا. وہ چلو بات اب میری زبان پہ آ گئی، میرا دل کر رہا ہے میں سناؤں. کوئی بزرگ تھے تو حضرت چھپاتے تھے اپنا آپ. کیا کرنا، جب سارے گھر والوں نے سو جانا نا تو مصلی بچھا کے کھڑے ہو جانا. جب تہجد کا وقت آنا نا بیوی کے اٹھنے کا تو جا کے نا سو جانا. شو نہیں کرنا کہ میں ساری رات جاگتا ہوں. بی بی صاحبہ نے صبح جب فجر کی جماعت کا وقت قریب آنا، گلدانا اٹھانا، باتیں کرنی، مرامت کرنی نا نفس کو. یہ جو ہار ہیں یا یہ جو چیزیں، ان سے تو یہ موٹا ہوتا ہے، اس کو خوراک ملتی ہے، اس کو غذا ملتی ہے. واہ واہ سے کوئی جوتیاں اٹھا رہا ہے، کوئی ہاتھ چوم رہا ہے، اس سے اس کو غذا ملتی ہے. وہ جان بوجھ کے جتنی شریعت نے اجازت دے رکھی ہوتی ہے وہ جان بوجھ کے لوگوں کے سامنے اس طرح کا کام کرتے ہیں کہ کوئی ہمیں اچھا. وہ فجر دے ویلے اٹھنا، وضو کرنا تے جا کے جماعت نہ. بی بی نے سارا دن پہ یہ گلاں کرنیاں، ایڈے تسی ہو ساری رات سو رہندے ہو، مساں فجر جماعت نہ پڑھ دے ہو جا کے. نفس کو تکلیف ہونی اندر. وہ ایک دن لکھا ہے، مختصر کروں گا، وہ پڑھ کے نہ فارغ ہوئے، بی بی صاحبہ کو اٹھنے کا وقت ہو چکا تھا تو اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں، یا اللہ دل تے نہیں کردہ اس ویلے بھی سون تے، لیکن کی کراں میں چاہنا ہوں کہ تیرا میرا تعلق کسی تیجے نو پتہ نہ لگے ہے. میں نے چھپا کے رکھا ہوا ہے سب سے، اس لیے میں سو جاتا ہوں، دل نہیں میرا کرتا سو. اس لیے اللہ اس بات پہ مجھے پکڑنا نہ، مجھے معاف کر دینا کا. وہ لکھا جی بی بی صاحبہ کی کہیں آنکھ کھل گئی، انہوں نے سن لیا. انہوں نے کہا تیری ہے، میں ساری زندگی کیا سمجھتی رہی، یہ کیا نکلا. بہرحال اسی طرح انہوں نے فجر کے لیے اٹھایا کہ ابھی نہیں بتاؤں گی، ذرا بعد میں بتاؤں گی کہ میں دیکھ لیتا ہوں. وہ لکھا جب صبح اس نے ناشتہ رکھا نا حضرت کے آگے تو جیسے عورتوں کی عادت ہوتی ہے چھیڑتے ہوئے شرارت کرتے، نہیں تسی جنہ مردی چھپاؤ میں راتی تانوں دیکھ لے آئی. انہوں نے کیا دیکھ لیا؟ لگا جب وہ اللہ سے آپ کہہ رہے تھے کہ یا اللہ دل نہیں میرا کردہ سونتے اس ویلے، دل کردہ مسلے تے رہواں، لیکن کیونکہ میں نے یہ معاملہ لوگوں سے چھپا کے رکھا ہوا ہے اس لیے میں سو جاتا ہوں، مجھے اس پہ پکڑنا نہ. میں نے دیکھ لیا آپ کو. کہنے لگے واقعی دیکھ لیا؟ اس نے کہا میں آپ کو جگہ بتا سکتی. وہ آپ نے اس سائڈ پہ کونے پہ مصلی بچھایا ہوا تھا. لکھا اسی وقت دعا کے لیے ہاتھ اٹھائی، یا اللہ راز کھل گیا، اب پھر مجھے اپنے پاس ہی بلا لے. یہ انہی کا ہے، یہ آپ اور میں کر بھی نہیں سکتے، نہ ہمیں شریعت اس کی اجازت، وہ انہی کا ہے. اس لیے پتر جو کرو وہ دل نہیں کرو میرے بچے. ہمارے پیچھے رہ جانے کی سب سے بڑی وجہ دکھاوا ہے. دکھاوا امت کو کھا رہا ہے، تباہ کر رہا ہے دکھاوا امت. لکھا جی جب حضرت امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا، بعد میں پتہ چلا 100 گھروں کا خرچہ امام صاحب اپنی جیب سے چلایا کرتے تھے. 100 گھروں کا خرچہ امام صاحب اپنی جیب سے چلایا. ذرا ویکھاں تو کنی آندا چلان دے، تو تو دبن ڈے ہیں پیسے، تو تو بینک سے دبن ڈے نہیں. پیسے انڈے دیتے ہیں، بچے دیتے ہیں. تجھے کس نے کہہ دیا بینک میں رکھنے سے بڑھتے ہیں؟ بھائی اگر بڑھانے کا شوق ہے تو اپنے رب سے سودا کر. آپ کو سچ کہہ رہا ہوں، بھائی انڈے دیتے ہیں پیسے بینک میں، دبن ڈے دیاں بینکاں چل رہے، نہ انڈے دیندے نے نہ بچے دیندے نے. جڑا ایک نوٹ انہیں ایک ہی رہنا ہے. ہاں اس نال سودا کر کے آندا ایک دے میں بدلے 10 دے. اگر اخلاص زیادہ ہوا تو 70 دوں گا، اگر اخلاص اس سے زیادہ ہوا 700 گنا دوں گا، اگر اخلاص اس سے بھی زیادہ ہوا تو بغیر حساب دوں گا. بھائی
कौन इस तरह का सौदा करता है? जाओ लाओ कोई मुझे दो, जो हजरत 1 देने पे 10 दे वापस, जो 1000 देने पे जो है ना वो 10%, जाओ लेके आओ हजरत। पता नहीं क्या लोगों को हो गया हजरत। मैं कहता हूँ मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम की जुबान मुबारक पे तो सारा दारो मदार है। किसने रब देखा जी? किसने कुरान उतरता देखा जी? किसने फरिश्ते देखे? किसने जन्नत देखी? किसने जहन्नम देखी? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने बताया, हमने मान लिया। लेकिन सिर्फ पता था ना, सुलेमान वर्गे भी आने ने घट यकीन ने। नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, मैं कसम उठा के कहता हूं कि देने से बढ़ता है। अल्लाह की कसम है जिनका हम नाम ले रहे हैं, दूर दूर तक हम में उन वाले अंदाज कोई नहीं है। हजरत जितनी मोहब्बत ज्यादा होगी कर्म उतना ज्यादा होगा, जितनी तवज्जो ज्यादा होगी कर्म उतना ज्यादा होगा, जितना यकीन ज्यादा होगा कर्म उतना ज्यादा होगा। और अगर इन सारी बातों को मैं पंजाबी में बयान करूँ ना तो फिर मैं ये कहूँगा कि जिन्ना गुड़ पाओगे उतना ही मिठा होएगा है।